मैम कैसी लगी ये फिल्म? अच्छी है फिल्म, एंड थोड़ा नहीं जमा, एंड थोड़ा नहीं जमा, नहीं जमा। क्या खास था फिल्म के अंदर? फिल्म के अंदर हीरोइन अच्छी लगी है, काफ़ी सुंदर लगी है, जाह्नवी, जाह्नवी अच्छी लगी है। ईशान ने बहुत अच्छी एक्टिंग की है, लेकिन स्क्रीन प्ले वो सब बहुत ढीला था, मतलब लव स्टोरी के हिसाब से नहीं इतना मज़ा आ रहा था। वो दोनों ने अच्छी एक्टिंग की है, लेकिन कहीं कुछ कमी नज़र आ रही थी। जाह्नवी कपूर की ये डेब्यू है, क्या कहेंगे, पहली बार वो एक्टिंग करी, उस लिहाज से कैसी? जाह्नवी ओवरऑल अच्छी लगी है, एक्टिंग फर्स्ट टाइम है इसलिए थोड़ा सा कमियां है, लेकिन एक दो फिल्मों के बाद तो वो श्रीदेवी जैसी लोगों को पसंद आने लगेंगे। फिजिक उनका अच्छा है, दिखने में भी अच्छी है, एक्टिंग भी इंटरवल के बाद उन्होंने बहुत अच्छी एक्टिंग की। वही उसी का एक्चुअली कंपैरिजन जो हो गया है ना, तो उस हिसाब से उसका एंड अच्छा था, इसका एंड नहीं जमा इतना। थ्री। मैंने सैराट नहीं देखी, लेकिन मैंने जितना सुना है सैराट के बारे में, तो मुझे ऐसा लगा कि धड़क इतना, मतलब इट कुडंट गेट इट अप टू द मार्क लाइक सैराट। तो और मुझे ईशान और जाह्नवी का अगर हम एक्टिंग देखें, तो मुझे जाह्नवी में वो बहुत एफर्ट लगा कि वो बहुत मेहनत कर रही थी जो एक्सेंट है, राजस्थानी एक्सेंट को ले मतलब निभाने के लिए। और ईशान में मुझे बहुत अच्छा लगा, उसका जो एक्सेंट है, उसका एक्टिंग है, आई लाइक्ड इट एंड आई फाउंड इट नेचुरल। आई मीन शाहिद कपूर का मुझे झलक नज़र आई ईशान में। जाह्नवी का क्योंकि डेब्यू फिल्म है, उनकी एक्टिंग की बात करें तो कैसे? वही मैं आपको बोला कि जाह्नवी से लोगों को काफ़ी एक्सपेक्टेशंस थी, क्योंकि उसका डेब्यू मूवी है, तो मुझे नहीं लगा उसका एक्टिंग इतना ज़्यादा खास है। मैंने आपको बोला कि उसमें एक्टिंग में मुझे एफर्ट लगा, मे बी बिकॉज ऑफ द राजस्थानी एक्सेंट आप बोल सकते हो, आई मीन। या ये बताइए, पुरानी सैराट के जो सैराट है, क्योंकि उसका रीमेक है, उसके मुकाबले ये फिल्म कितनी खरी उतरी है और कितना इम्पैक्टफुल लगा? अभी देखो, सैराट वॉज अ रीजनल मूवी, ठीक है, तो अभी अगर महाराष्ट्र के ऑडियंस देखेंगे तो वो कंपैरिजन होगा, लेकिन अब अगर अदर स्टेट्स में आप देखोगे तो लोगों को इतना पता नहीं है, क्योंकि सैराट बहुत लोगों ने देखी नहीं है। तो आई थिंक बाकी स्टेट्स में धड़क लोगों को अच्छी लगेगी, बिकॉज उसमें इतना कंपैरिजन्स नहीं होगा, बट इन महाराष्ट्र लोगों को शायद इतना पसंद ना आए धड़क, मुझे ऐसा लगता है। या आई फाउंड इट या गुड लाइक या काफ़ी इमोशनल भी लग रही है। इमोशनल, या लास्ट सीन वॉज लाइक इट गोज विद द टाइटल, मैं रिवील नहीं करूँगी ऑफकोर्स, बट यस द एंडिंग वॉज लाइक इट वॉज वेरी इम्पैक्टफुल, आई लाइक या आपके जहन में चल रहा है, माई हार्ट बीट स्टिल पम्पिंग, या आई लाइक द एंड। थ्री स्टार्स। सैराट में तो हम बह के आए थे, अब धड़क के धड़कन की मैं बात करती हूँ। फिल्म का फर्स्ट हाफ जो है वो ठीक ठाक था, एंड भी इतना ज़्यादा एट्रेक्टिव नहीं था। परफॉर्मेंस ईशान का, ईशान खट्टर की बात करें उसका अच्छा है, आशुतोष राणा जी का अच्छा है, जाह्नवी का काम ठीक ठाक है, फर्स्ट फिल्म है तो ज़्यादा उनसे उम्मीद भी नहीं रख सकते हैं। और ऐसा लगता है मुझे कि महाराष्ट्र के और जो ऑडियंस है उसने ऑलरेडी सैराट मराठी देखा है, तो रिमेक वो देखने शायद आए या ना भी आए, लेकिन राजस्थान, गुजरात, पंजाब और उत्तर प्रदेश यूपी, वहाँ की ऑडियंस तो देखने आएगी, क्योंकि वहाँ पे भी श्रीदेवी जी की फैन फॉलोइंग ज़्यादा है। और श्रीदेवी जी के निधन के बाद ऑडियंस जो है वो इमोशनल, नो, एक अटैचमेंट से भी फिल्म देखने आएगी, तो कहीं ना कहीं श्रीदेवी जी की वजह से फिल्म देखने लोग ज़रूर आएंगे। ठीक ठाक थी, उनके मेवाड़ी एक्सेंट जो थे वो प्रॉपर नहीं थे, लेकिन ईशान का प्रॉपर था काम, ईशान और आशुतोष जी का। जाह्नवी को थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। इमोशनल टच मिला, लेकिन प्रोडक्ट ब्रांडिंग भी था भाई, जस्ट एल का प्रोडक्ट ब्रांडिंग था, और खैतान जी ने खैतान फैन का भी प्रोडक्ट ब्रांडिंग किया था कहीं ना कहीं। विजुलाइज बहुत अच्छा किया था, जो सिनेमेटोग्राफी है वो बहुत उम्दा थी, बहुत अच्छी थी। फ्यूचर किस फ्यूचर की बात कर रहे हैं? फिल्म के फ्यूचर की मुझे लगता है कि एक वीक के बाद फिल्म को थोड़ी हाइप मिलेगी, महाराष्ट्र को छोड़ के, महाराष्ट्र में भी मुंबई में मिलेगी, लेकिन मुझे लगता है कहीं ना कहीं फिल्म को हाइप मिलेगी, और जो यंग जनरेशन है जो जाह्नवी और ईशान को देखना चाहता है वो देखने आएंगे। तीन।
اوور آل فلم اچھی لگی. اس میں ایک دھڑک والی بات ہے, مطلب آپ کو اس میں ریلیٹ کر سکتے ہیں, لیکن یہ بات ہے کہ جو سیکنڈ ہاف ہے وہ زیادہ ہمیں پسند آئی. اور جھانوی کا پرفارمنس از ایکسلنٹ, مطلب یہ تو کہوں گا کہ مطلب سری دیوی کی بیٹی ہے وہ, مطلب اس نے ثابت کر کے دکھایا ہے, کیونکہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس کے رگ رگوں میں ایکٹنگ کا جو ہے ایک ہنر دوڑ رہا ہے. ہاں, کیونکہ نیچرل پرفارمنس کیا اس نے, مطلب کوئی بالکل مطلب ایفرٹ لیس جس کو کہتے, اچھا پرفارمنس کیا. ایشان نے بھی کافی اچھا کیا ہے, لیکن یہ ہے کہ فلم میں اگر آپ ایکسپیکٹیشن لے کے جاؤ گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو لگے کہ کہیں کچھ کمی نظر آئے گی, مطلب محسوس ہو جائے گا. لیکن آن اٹس اون اگر آپ دیکھو گے, مطلب بنا اس کو سیراٹ سے کمپیئر کرو گے یا سری دیوی کے پرفارمنس سے آپ جھانوی کا پرفارمنس کمپیئر کرو گے, وہ آپ اوائڈ کرو گے, آل بائی اٹ سیلف آپ فلم دیکھو گے تو کافی پسند آئے گی. لیکن اوور آل مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا اور امپیکٹ فل بن سکتی تھی فلم. ادروائز یہ ایموشنل ٹچ ایموشنل ہے, اس میں پورشنز ہے سیکنڈ ہاف میں اسپیشلی جہاں پر آپ کو دل کو چھو لیتی ہے فلم, اور یو نو یو کنیکٹ ود دا کیریکٹرز, ایک کنیکٹیویٹی ہو جاتی ہے اور ایک اپناپن محسوس ہوتا ہے. ہاؤ مینی سٹارز آر آؤٹ آف فائیو؟ 3.5. اور میں سمجھتا ہوں کہ میوزک پہ زور دیا جا سکتا تھا اور اچھی میوزک بن سکتی تھی, کیونکہ زنگارٹ آلریڈی ہم سن چکے تھے. اس میں اگر اوریجنل کمپوزیشنس بھی ہوتے اور اچھا خاصا میوزک ہوتا تھا, جو خاص طور پہ دھرما پروڈکشن کی ایک خاصیت ہوتی ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ یہ فلم کی جو ہے 4 کے بجائے 40 چاند لگ جاتا. یہ سیراٹ نہیں ہے, یہ دھڑک ہے, تو لوگوں کو یہ بات دھیان میں رکھ کے فلم دیکھنے جانی ہوگی. اور سیراٹ مراٹھی فلم تھی, دھڑک ہندی فلم ہے, اور اس کی وجہ سے جو کینواس ہے وہ بہت بڑا رکھا ہے, اور ساتھ ہی 30% جو فلم ہے سیراٹ وہ سوری میں غلط کہہ رہا ہوں, جو 70% آپ کو سیراٹ دیکھنے ملے گی اور 30% انہوں نے اس کا چینج کیا ہے, تو وہ بھی بہت اچھے سے اس کو کہانی میں ایملگمیٹ کرتے ہوئے کہانی کو آگے بڑھایا, وہ بھی لوگوں کو اچھا لگے گا. فلم کی ایون جو اینڈنگ ہے وہ بھی سیراٹ کی طرح رکھتے ہوئے بھی نہیں رکھا ہے, اس میں بھی ایک ٹوسٹ ہے, وہ بھی لوگوں کو بہت اچھا لگے گا فلم. اس کے علاوہ جھانوی کا جو رول ہے وہ بہت پاورفل ہے, وہ بہت اچھے سے دکھا ہے. اوکے, جھانوی کا کہا آپ نے پاورفل رول ہے, کیونکہ وہ ڈیبیو کے لیے اس لحاظ سے کیسی ایکٹنگ کی؟ جھانوی کے ایکٹنگ میں ایک پیشن دکھتا ہے, اور بیسٹ آف لک ان کا فیوچر کے لیے. مجھے لگتا ہے کہ بالی ووڈ میں ایک بہت اچھی ایکٹریس کا ڈیبیو ہوا ہے, اور ان کے لیے اسکائی از دا لمٹ والی جو بات ہوتی ہے, ان کے آگے بہت آگے موقع ملیں گے, اور ان کی فلم کے پرفارمنس سے پتہ چلتا ہے کہ ان میں بہت پوٹینشیل ہے, ان میں ایک ہنگر ہے ایکٹنگ کو لے کر کے, تو وہ اس فلم کے مادھیم سے دکھتی ہے. کتنے اسٹار دیں گے پانچ میں؟ میں اس فلم کو 3.5 سٹار دوں گا, اور لوگوں سے کہوں گا کہ جا کے دیکھیں اس فلم کو. دیکھا جائے دھڑک تو مجھے ٹھیک ٹھاک لگی, اتنی اچھی نہیں لگی. اگر ایشان کی ایکٹنگ کی بات کریں تو بہت اچھی ایکٹنگ کی ہے ایشان نے, ایز ہم نے دیکھا تھا بیونڈ دا کلاؤڈس میں انہوں نے سپر ڈوپر ایکٹنگ کی ہے. پر جھانوی مجھے کہیں نہ کہیں کم لگی, کیونکہ ان کا ایکسنٹ جو راجستھانی ایکسنٹ تھا, ایسے لگ رہا تھا کہ وہ بولتے نا کہ وہ آن دا اسپاٹ ایفرٹ ڈال رہی ہے, انہوں نے پریپریشن نہیں کیا تھا پہلے سے, زیادہ محنت نہیں کی تھی. اور ساتھ ہی ساتھ ایموشنل مومنٹس کی اگر میں بات کروں ایموشنل سینز کی, تو میں ایموشنل ہو نہیں پا رہی تھی, جبکہ وہ سین کافی ایموشنل تھا, پر ان کے ایکسپریشنس یہ ساری چیزیں ہمیں ایموشنل نہیں کر پا رہی تھی. سیراٹ کی ریمیک ہے, اس کے مقابلے یہ فلم کیسی تھی؟ ویل دیکھا جائے تو میں نے سیراٹ پوری طرح سے اچھی طریقے سے نہیں دیکھی, پر میں نے دیکھا تھا لوگوں کی ریویوز دیکھے تھے, تو ان کو بہت اچھی لگی تھی, جبکہ نیو فیس تھے, انہوں نے دھمال مچا دی تھی. لیکن یہ فلم اگر کمپیریزن کروں تو میں اب میرا ووٹ ابھی بھی سیراٹ کو ہی جائے گا, بنا دیکھے میں سیراٹ کو ہی ووٹ دوں گی. اوکے, کیا کہیں گے جھانوی کا ڈیبیو فلم ہے, ڈیبیو کے لحاظ سے ایکٹنگ ان کا کتنا اچھا لگا؟ اگر ڈیبیو کے لحاظ سے اگر مجھے ان کو ریٹنگ دینی ہوگی 5 میں سے, تو میں ان کو 2 دوں گی, انہیں اور محنت کرنی پڑے گی. فلم کو میں 3 دوں گی. دھڑک بہت ہی اچھی لگی, اور اتنا ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا میں نے کہ اچھی ہوگی, بیکاز ریلیز کے پہلے ہی لوگوں نے کافی اس کو رائٹ آف کر دیا تھا, لیکن آنیسٹلی یہ پکچر بہت اچھی بنی ہے, اینڈ ایوری ون شوڈ واچ اٹ. یو نو شری دیوی کو لے کر کافی زیادہ کیوریوسٹی پیدا ہوگی, جھانوی کپور کی ڈیبیو فلم ہے,
उस लिहाज से आप कहेंगे जानवी कपूर की एक्टिंग आपको कितनी अच्छी लगी? एक्चुअली जानवी कपूर ने बहुत अच्छी एक्टिंग की है, पर जब मैंने प्रोमोज देखे थे तो मुझे ऐसा नहीं लगा था, मुझे लगा था शायद जानवी वुड बी अ बिट एवरेज, बट व्हेन आई वॉच द मूवी आई वाज रियली इम्प्रेस्ड बाय हर परफॉर्मेंस एंड शी डिड अ वेरी गुड जॉब एंड आई रियली थिंक कि इफ शी वर्क्स हार्ड एंड इफ शी गोज ऑन लाइक दिस शी कैन डेफिनेटली बिकम एज बिग एज श्री देवी वाज। क्या आपने सैराट देखी है? नहीं, मैंने सैराट नहीं देखी। सैराट नहीं देखी, चलिए ठीक है। अगर देखा जाए तो ये धड़क आपकी मतलब धड़कनों में कितना छू पाई, टच कर पाई ये फिल्म? काफ़ी। इट वॉज अबाउट लाइक स्वीट इनोसेंट लव जो आजकल बॉलीवुड में कमी देखने को मिलता है। सो इट हैड अ काइंड ऑफ लाइक एन ओल्ड वर्ल्ड चार्म, मतलब एंड दैट वॉज अ वेरी गुड थिंग अबाउट इट, द काइंड ऑफ रोमांस, इट वॉज अ लिटिल ओल्ड स्कूल, सो दैट वॉज रियली स्वीट अबाउट दिस फिल्म। थोड़ी सी इमोशनल लग रही है आप? हाँ, थोड़ी सी एक्चुअली एंड थोड़ा सा इमोशनल था तो। ओके, सो वुड यू लाइक टू सजेस्ट, मतलब जो भी ऑडियंस है उनको क्या आप रिकमेंड करेंगी? बिल्कुल देखिए, जाके आपको बहुत पसंद आएगी एंड किसी भी एज के हो आप, आई एम श्योर ये फिल्म आपके दिल को जरूर छुएगी। ओके, हाउ मेनी स्टार आउट ऑफ 5 लास्ट? 3.5। धड़क मूवी देखते वक्त मुझे एक ही चीज़ क्लिक हो रहा था, सैराट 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 जी। बट धड़क मूवी में मुझे काफ़ी सारे डिफरेंसेस लगे मुझे जी। और उसमें डिफरेंसेस ये कि जो निर्देशक है उन्होंने काफ़ी अपने भी आइडियाज़ लगाए गए इसमें, तो मैं ये बोलूँगा कि जो सैराट देखने वाले हो धड़क को भी देखे, उसमें काफ़ी सारे अलग चीज़ें आपको देखने मिलेंगे। यानी मतलब पूरी तरह से रीमेक नहीं कह सकते इसको? नहीं, पूरी तरीके से रीमेक नहीं कहूँगा, है थोड़े बहुत चेंजेस, बट जो लास्ट का सीक्वेंस था मैं बोलूँगा दैट वाज कम्प्लीटली डिफरेंट फ्रॉम सैराट मूवी। ओके, तो उसका जो इफेक्ट है अभी तक आप? अभी तक अरे मतलब देख के मैं ऐसे करके देख रहा था, ऐसे करके देख रहा था मूवी क्या होएगा एंड सीक्वेंस, ऐसा सिचुएशन था। लेकिन हाँ, सेम टू सेम बिल्कुल ही नहीं है, लगा था मुझे कि दोनों सेम टू सेम लगेंगे, मतलब सैराट में भी जो एंडिंग सीक्वेंस था उस धड़क में भी वही रहेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं लगा। ऐसा रहा है कि धड़क आपने देखी है और धड़कने आपने थाम ली। जी बिल्कुल बिल्कुल। ओके, जानवी जो है पहली बार एक्टिंग कर रही है, डेब्यू कर रही है, उस लिहाज से आप बताइए कैसे एक्टिंग? जानवी कपूर आई वुड से ओके, नॉट एक्सीलेंट बट शी नीड्स टू वर्क for sure, yeah. How many stars out of 5? 3 stars I would like to.